बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर बट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि नवाज शरीफ के हक में एक और गवाही आ गई है और इमरान खान के दिन थोड़े रह गए हैं। ये मामला क्या है, इस पर आपके साथ बात करूंगा, लेकिन मैं पहले आपको ये एक इतला देना चाहता हूं कि इस्लामाबाद और कराची में जो मुकदमात दर्ज हुए हैं FIA के अंदर, वो मनी लॉन्ड्रिंग केस किए, फॉरेन फंडिंग के हवाले से सर इमरान खान के उत्ते पाए ना हूँ लाहौर च भी मुकदमा दर्ज होने वाला जे अन करीब। मैं आपको अभी ये मुखबरी दे रहा हूँ और उसके लिए जो CFR उसको कहा जाता है वो भेज दी गई हुई है लाहौर से, और आगे से DG साहब उसकी जब वो अप्रूवल देंगे, भट्ट साहब हैं DG, जब वो अप्रूवल देंगे तो पाइन फिर इतने मुकदमा दर्ज हो जाएगा और अल्लाह खैरी सल्ला इमरान खान साहब जो हैं उस मुकदमे में फिर गिरफ्तार होते हैं या अदालतों की तरफ से उनको जमानत मिलती है, वो फिर मामला अगले पासे टूट जाएगा। लेकिन फिलहाल ये मुकदमा जो है ये एजाज चौधरी साहब जो कल हल्फ नहीं ले रहे सन, वो ऐसा करके बुढ़िया को हाथ खिला के, ऐसे मुझे एक बात नहीं समझ आई, ये हल्फ इमरान खान ने खुद क्यों नहीं पढ़ा? ए भाई नू पढ़ना नहीं आता? सवाल है, यानी आपके लिए हल्फ लिया जा रहा है, आप वहां पर मौजूद भी हैं, हाथ भी खिला रहे हैं और आप बोल नहीं रहे, खुद आपने लिप सर्विस भी नहीं दी, तो मतलब है कि आप खुद ले लेते। ये क्यों नहीं लिया गया, ये मुझे समझ नहीं आया। एजाज चौधरी तो कल ही दुआया है और खवातीन से हल्फ एजाज चौधरी ले रहे। अलीमा खान कितने पाए वो छुट्टी दे गई कितने, चलो पिंकी पीरनी का आ रही सी वो तो लेना सी, वो कहीं मतलब मसरूफ थी कोई चिल्ला चुल्ला काटने में, क्या मसला है? खवातीन से खातून किसी ने हल्फ लिया, मैं कोई ये नहीं कह रहा कि पाइन बहुत ज़रूरी है कि खवातीन से खवातीन ही हल्फ लें, मर्द भी ले सकते हैं, मर्दों से खवातीन हल्फ ले सकती हैं, मैं इसके वो खिलाफ नहीं हूँ। लेकिन इमरान खान और एजाज चौधरी साहब का बैकग्राउंड जेहन में रखते हुए या उनकी ज़हनी कैफियत जो सियासी तौर पर हमारे सामने नहीं है, उसके मुताबिक मैं ये बात कर रहा था। बहरहाल एजाज चौधरी साहब ना पाइन वो कहा यह जा रहा है कि वो हल्फ लेने के बाद आप बहू जड़ा ना दुबई चला गया फ्लाइट से बैठ के, शायद उन्हें पता चल गया होगा कि जनाब ये कोई मुकदमा शिकदमा होने लगा है। सेनेटर एजाज चौधरी की जो इंफॉर्मेशन दी गई है FIA को मेरे ज़राए के मुताबिक, क्योंकि वो उसमें शरीक मुल्ज़म के तौर पे नामज़द किए जा रहे हैं, मेरे ज़राए के मुताबिक वो इमरान खान के ऊपर एक और मुकदमा दर्ज होने वाला है। फॉरेन फंडिंग का जो फैसला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने दिया, उस फैसले की रोशनी में जो तहकीकात की गई, उसके बाद 2 जगह पे मुकदमा दर्ज हो चुके हैं इमरान खान साहब के पास, और भाई हुण एक थां जी ना वो रह गई है लाहौर, उत्थे भी मुकदमा दर्ज होने जा रहे हैं। लाखों के करोड़ों रुपए की शायद मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम है। अभी चूँकि मुकदमा दर्ज नहीं हुआ, कुछ तफसीलात मेरे पास हैं, लेकिन मैं बता इसलिए नहीं सकता कि एक वो क्या कहते हैं कॉन्फिडेंशियल मैटर समझ लें है, तो मैं थोड़ी जी मुखबरी तुहानू करती है, बाकी बातें फिर कभी कर लेंगे। लेकिन इमरान खान के दिन भाईने रह गए ने थोड़े, ये बात मैं आपको बता सकता हूँ। ये आज़ादी के दिन जो दिल च आया, जो मुँह च आया भाई ने कहता ना, वो अब दिन थोड़े रह गए हैं। हालात इनके टाइट होते जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा टाइट होते जा रहे हैं। मैं आपसे अर्ज़ करूं कि पहले ये जो हुकूमत थी इमरान खान के ख़िलाफ़, ज़ाहिर है ये PDM की हुकूमत, राणा सना हो गया या शहबाज शरीफ साहब हो गए, ये मियाँ नवाज शरीफ साहब इन्हें कहते थे कि भाजी ये जिन्हों का गंद पाया ना इमरान खान, ये उन्होंने ही साफ़ करन दो, असी इस गंद नूं हथ नहीं लाना, ये मियाँ साहब का कहना होता था। अब मुझे जो इतला मिली है वो ये है कि अब मियाँ साहब ने ये कहना छोड़ दिया कि इस गंद के खिलाफ असी कुछ नहीं करना, जिसका मतलब है कि जे तुसी कुछ कर लोगे तो मैं रोकदा नहीं। तो चीज़ें अब मुझे लगता है कि इमरान खान के दिन काफ़ी कम रह गए हैं और हालात इनके ख़राब होंगे। अच्छा, अब ये हालात ख़राब होने में ना चीज़ें इमरान खान का अपना बहुत बड़ा हाथ है। देखिए, आपने जिसके साथ मिलकर खाया पिया होता है ना भाई, उहदे नाल मतलब या जिन नाल रल के वारदात की होंदी, मैं तो वारदात कहूँगा, जो इमरान खान को लॉन्च किया गया था ना सर, ये एक बाकायदा वारदात थी। और इस वारदात में वो जरा पांजा समझते हैं, इमरान खान, बाबा रहमते, वो जनरल बाजवा, जनरल फैज़ और आसिफ सईद खोसा, ये पांजा जो नून लीग ने कहा है, ए पांजा कौम नूं बड़ा भारा पिया भाइन। 24,000 अरब रुपए का पांजा भाइन, 24,000 अरब रुपए का, और अब उनके दरमियान फूट पड़ गई है सर, और फिर एक दूसरे के पोल खोलने पर आ गए हैं और चीज़ें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब होंगी। वो एक शेर था कि शरीके जुर्म ना होते तो मुखबरी करते, हमें खबर है लुटेरों के हर ठिकाने की। तो ओ पाइन
ਹੁਣ ਸ਼ਰੀਕੇ ਜੁਰਮ ਨੇ ਤੇ ਮੁਖਬਰੀ ਵੀ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਢਿੱਡ ਤੋਂ ਕੱਪੜਾ ਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਕੌਮ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨੰਗੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। इमरान खान रोज़ाना जनरल बाजवे के खिलाफ अपनी जबान दराजी करते हैं और जनरल बाजवा भी भाएं हुण रह गए हैं और जनरल बाजवा दे भी जिहड़ा ना नर्स जवाब दे गई हैं। ये इमरान का कमाल है कि जिहदे मगर पैंदा वो बेचारा चीका मारने में मजबूर हो जाता है। जनरल बाजवा साहब जो हैं वो भी चीका मारने में मजबूर हो गए हैं। अच्छा, अब ये जो नवीं चीका आई हैं ना जनरल बाजवे दियाँ, वो मैं आपको बताऊँ कि वो एक ऐसी शख्सियत की तरफ से आई हैं जो आफ्ताब इकबाल जिसका नाम है, और आफ्ताब इकबाल साहब जो हैं वो एक अच्छे मज़ाह निगार हैं, मैं ये कहूँगा। उनका जो है अपना थिएटर जो लाते हैं टीवी के उत्ते वो बड़ा चला है, चंगे रुपये छापे भाई ने, बेतहाशा पैसा कमाया है और बहुत सारे लोगों के साथ जुल्म भी किया है। मैं उसमें शामिल हूँ। मेरे पैसे देने पाए इन्होंने, आफ्ताब इकबाल ने, मेरे, इमरान शफकत के, मैं आपको कई नाम बता सकता हूँ। इमरान मीर को तो खैर मिल ही गए होंगे, वो जो हैं अपना क्या कहते हैं शहबाज मियाँ को 350-400-500 बंदे के पैसे देने पाए। इसने हमारा जो 100 लीटर पेट्रोल लगा था ना, असल में ये एक टीवी चैनल आया था, उसका नाम था आप न्यूज़। आप न्यूज़ में इन्होंने हर एम्प्लॉई का जो है वो पेट्रोल के पैसे रखे थे, तो भाई किसी ने 3 महीने का पेट्रोल के पैसे खा गया, किसी ने 4 महीने के खा गया। तो सर अगर मैं उस दौर के पेट्रोल का हिसाब लगाऊँ ना, तो मेरे ਜਿਹੜੇ बनते ना पैसे भाई वो बनते ने कोई 30,000 रुपये भाई खा गए ने। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इन्होंने बहुत सारे लोगों के पैसे खाए हैं। 85 करोड़ रुपए की करप्शन जो है उस आप टीवी के प्रोजेक्ट में कहा जाता है कि ये साबित हुई थी। पैसा चूँकि भाएं लुट मारदा सी, लिहाजा क्या कहते हैं डांगा दे कपड़े तो चोरां दे गज के चोरी का कपड़ा तो डांगा दे गज, इस तरह करके कोई ना मिसाल हैगी। तो वो गल उत्थे रह गई, किसी ने उन्होंने परसू नहीं किया, भाएं दा फुद्दू लग गया, चंगे भले भाएं ने पैसे कमाए ने। अब आफ्ताब इकबाल साहब वो शख्सियत है। ये जो मैंने आपको पहले बात बताई ना आप न्यूज़ वाली, कि मैंने सिर्फ इसलिए बताई कि आफ्ताब इकबाल जैसा आदमी मुझे अच्छे तरीके से याद है कि ये टिड्डों जूथिया है, यानी इनके अंदर से जो है ना वो इमरान खान की मोहब्बत वो फूट फूट के बाहर आती है। वाकया आपको छोटा सा सुना देता हूँ। मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं वो जेल से आए थे यहाँ पर, अपना ज़मानत पर घर आए थे और उनकी जो बीवी थी उनकी डेथ हुई थी। फिर वो यकम रमज़ान था, मुझे याद है, उन्होंने वापस जेल यकम रमज़ान को रात 12 बजे से पहले पहुँचना था। तो रोज़ा खुलने के काफ़ी देर बाद वो घर से निकले और उनके साथ लोग थे, बेतहाशा लोग थे, बेतहाशा गड्डियाँ सन। मियाँ नवाज शरीफ लाहौर तो निकलेगा भाई ने, और किसी को दसे पूछे बगैर ही निकल आवे तो लोग तो इकट्ठे होणगे ना, ऐसे नहीं हो सकता कि मियाँ नवाज शरीफ आवे तो लोग ने इकट्ठे हों। तो वो लोग जो हैं वो आए और हज़ारों लोग थे, बिला शुबा को 2-2.5 हज़ार गड्डी सी मियाँ के नाल जी जा रही सी। अच्छा, अब मैं वहाँ पे स्पेशल कॉरेस्पोंडेंट के तौर पे, पॉलिटिकल कॉरेस्पोंडेंट के तौर पे काम करता था। तो मुझे सर उन्होंने लाइन पे लिया और पूछा कि जनाब ये आप देख रहे हैं कितना काफिला है। मैं दसिया भाई इन्ने वहाँ खलकत लगी जा रही है और दूर हद्दे निकाल गाड़ी हैं। अच्छा, अब जब इन्होंने ये देखा सुना कि जनाब ये जो बंदा है ये बता रहा है कि गड्डियाँ बहुत ज़्यादा ने, मियाँ नवाज शरीफ खलकत बहुत ज़्यादा है, भाई नूं टेढ़ च पीड़ हुई। अच्छा, अब मुझे शहबाज मियाँ हमारे ब्यूरो चीफ हुआ करते थे, उनकी कॉल आई। उन्होंने कहा बट साहब तुसी की कहता? मैं कहा भाई मैं की कहता? उन्हें कहा तुसी कहता है भाई बेतहाशा गड्डियाँ ने। मैं कहता यार हुण हैगियां ने, मैं दस उन्होंने की करा, रोकदा वां किसी पासे? उन्होंने कहा नहीं वो आफ्ताब इकबाल तो बहुत चीखे मार रहा है, वो कह रहा है आइंदा से इसको लाइव बीपर पर नहीं लेना, ये तो बट है। तो मियाँ नवाज शरीफ के नाल इस तरह की भाई ने मेरे से इल्ज़ाम लाए और मैं कहा यार उन्होंने कहा ना लवे, मैं तो जो देख रहे हैं मैं तो बोलांगा, ठीक है, जो सोचता हूँ वो बोलने का आदी हूँ, मैं अपने शहर का सबसे बड़ा फसादी हूँ। पर मैं तो जो देख रहा जो सोच रहा वो तो मैं तुहानू दसांगा। तो ये सर उनके मैंने ये इस वाक़े से भी आपको बताने की सिर्फ ये कोशिश की है कि ये जो आफ्ताब इकबाल साहब ने ना इनका आलम क्या है। अब उसी दौर में आफ्ताब इकबाल साहब जो हैं वो जनरल बाजवा थे सर, बहुत बड़ी गल है, तो आर्मी चीफ थे ना, वो तो टॉप ऑफ द टॉप थे। उन्होंने थल्ले जेडे कोई जनरल बाजवा ना मीटिंग अरेंज करने लई जेडे इनिशियल कोई काम करने लई कोई होंदे ना मेजर कोई कर्नल टाइप लोग, ए सर उन्हों की खुशामद करता सी बंदा। और अब ये जनरल बाजवा की बातों का ठट्ठा उड़ा रहा है।
اب یہ بتا رہا ہے کہ جنرل باجوہ کا مجھے فون آیا، اچھا وہ کلپ ہے وہ وائرل ہوا ہے، اس میں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جناب جنرل باجوہ کی مجھے کال آئی اور انہوں نے مجھے کہا کہ میں نے جو ہے خود ریکارڈنگز کی ہوئی ہیں، اس کا فیض کو بھی نہیں پتا، اور میں نے عمران خان کی وہ ریکارڈنگز کی ہیں کہ جناب یہ جو آتا تھا میرے پاس اور یہ کہتا تھا کہ آپ نے نواز شریف کے صحیح پھنسایا ہے اور بڑا خوش ہوتا تھا، تو میں نے ریکارڈنگ کی ہوئی ہے۔ یہ بات جو ہے اس کے اب جو پہلو ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھوں۔ پہلی بات تو یہ ہے سر کہ یہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں جنرل باجوہ صاحب، سر اس کو انہوں نے ایک گواہی دے دی ہے کہ نواز شریف نے صرف پھنسایا، ٹھیک ہے۔ اس بات سے اگر آفتاب اقبال صاحب کی یہ بات بالکل درست ہے، اور اس حد تک میں جانتا ہوں کہ یہ اس حوالے سے انہوں نے جھوٹ نہیں بولا ہوگا، یہ جو بات انہوں نے بتائی ہے یہ بالکل انہیں کال آئی ہوگی، چیزوں کو کہیں اور ٹویسٹ کرتے ہیں، یہ کاریگر آدمی ہے کہیں اور ٹویسٹ کرے گا، لیکن یہ بات انہوں نے درست کی ہے، کال آئی ہوگی۔ اچھا اب کال آئی ہے اور اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے خود ریکارڈنگ کی ہے، جنرل فیض نے بھی نہیں پتا، اس کا مطلب ہے کہ جنرل فیض بھی ریکارڈنگز کرتے تھے، جنرل باجوہ بھی ریکارڈنگز کر رہے تھے، دو باتیں ہو گئی۔ اچھا تیسری بات یہ ہے کہ اس میں نواز شریف کے حق میں ایک گواہی آ گئی کہ تسی پھنسایا نواز شریف نو، اور یہ عمران بڑا خوش ہوتا تھا۔ مطلب یہ ہے کہ اس میں تین کریکٹر تو کلیئر ہو رہے ہیں نا پائے نا، تین کریکٹر وہ پانچے والے تین کریکٹر تو کلیئر ہو گئے نا، یعنی جنرل باجوہ کریکٹر نمبر 1، عمران خان کریکٹر نمبر 2 اور جنرل فیض کریکٹر نمبر 3، باقی دو ہی رہ گئے نا، دونوں نے سزاواں دیتی ہیں، انہوں نے کردار تھے ویسے ہی قوم کے سامنے، اے تین لکے سن نا، یہ بھی کلیئر ہو گئی۔ تو اس میں ایک تو گواہی عمران نواز شریف کے حق میں ایک اور آ گئی، ٹھیک ہے۔ اچھا اب اس کے بعد آ جائیں، اور وہ یہ ہے کہ جناب وہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ سر آپ یہ باتیں کریں گے تو اس سے تو بہت نقصان ہوگا، یعنی یہ آپ کو نقصان ہوگا تو یہ باتیں تو آپ کے خلاف جائیں گی۔ تو جنرل باجوہ کے اندر شدید غصے سے انہوں نے کہا میں کسی سے نہیں ڈرتا، جو انہیں کرنا کر لے، میں نہیں ڈرتا۔ اچھا اب یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ شدید غصے میں تھے، اور کہتے ہیں کہ جب میں نے یہ بات عمران خان کو بتائی تو عمران خان نے کہا کہ اسے کو جو کرنا کر لے، میں نے تب اس کے خلاف کچھ کیا ہی نہیں ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ انسان جس وقت عہدے کے اوپر ہوتا ہے، جس وقت وہ طاقت میں ہوتا ہے، تو سر یہ آفتاب اقبال، عمران خان جنہیں ہونے ٹٹ پونجیے سر، یقین کریں جنرل باجوہ دی مہربانی دی وجہ تو ہے سارے کتے نہ کتے بیٹھے ہیں، سارے جنرل باجوہ کو پتہ نہیں کنے مجبور کیتا سی، ہمارے دل دے تو مجبور سی کہ عمران خان لے آنا سی۔ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کوئی عقل مند آدمی عمران خان دے ہوتے ایڈا بڑا دا نہیں لا سکتا یار، کوئی عقل مند آدمی، یعنی جو بندہ اپنا گھر نہیں چلا سکیا، 2 باری اپنا گھر خراب کر بیٹھا ہے، اس بندے دے ہوتے تسی پورا پاکستان چھڑتا یار۔ کوئی واقعی جادو ہوندا میرا خیال ہے، کوئی سچی مچی دا جادو شادو ہو گیا، کوئی پتہ نہیں کی سین کی ہے، کیونکہ یہ تو آسمہ جہانگیر صاحبہ کہتی تھی کہ جو فوجی جنرل ہوتے ہیں وہ ڈفرز ہوتے ہیں۔ آسمہ جہانگیر کا یہ بہت مشہور کلپ ہے، دنیا ٹی وی میں انہوں نے یہ کہا تھا، مہر بخاری کے پروگرام میں، شاید عمران شفقت اس کے پروڈیوسر ہوا کرتے تھے۔ تو لیکن یار مطلب اینے زیادہ کہ عمران خان ورگا کریکٹر جڑا ہے تسی اوتے پورا پاکستان چھڑتا پڑ کے، پرائم منسٹر ہی بناتا۔ چلو ہوندا ہے کوئی بندہ یہو جے بندے نوں کوئی وزیر وزور بنا چھڑدا ہے، کوئی سائڈ تے رکھ چھڑدا ہے، کوئی کسے لے کسے دی ڈھولکی وجاڑی پئی جاندی ہے تے کسے نوں کوئی یعنی کسے دے تے چڑھائی کرانی ہوندی ہے کہ جناب آپ ذرا اشارہ کرو تو وہ بیان داغ دے۔ ظاہر ہے عمران ایک فگر تو تھا نا پولیٹکس میں آنے سے پہلے بھی، تو وہ انج دا کریکٹر رکھیا ہوندا ہے، لیکن تسی پرائم منسٹر ہی بناتا پڑ گیا۔ اور اس نے جو پاکستان کا حال کیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اب آفتاب اقبال صاحب جو ہیں وہ اپنے اسی جو کلپ ہے اس میں وہ جس طریقے سے اس ساری چیز کو مزے لے لے کر بیان کر رہے ہیں، ان کی آنکھیں، ان کی باڈی لینگویج، ان کا چہرہ، ان کے ہاتھوں کے انداز، اگر آپ ان سب کو نوٹ کریں تو جنرل باجوہ کو کی عقل پہ واقعی ماتم کرنے کو دل کرتا ہے کہ جنرل باجوہ صاحب تسی اگر اتھوں تک گل آ گئی نا کہ تسی آفتاب اقبال تے آ کے اپنا غصہ کڑھیا یا وہ ذریعے عمران کو پیغام بھجوایا تو بھائی نے پھر صلح ہی کر لو، جی گل اتوں تک آ گئی نا تو پھر صلح کرنی بن دیجیے، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو کچھ جنرل باجوہ صاحب نے کیا
میرے شدید تحفظات ہیں، میں ان کے اوپر معترض ہوں حضور. میں کسی صورت نہیں سمجھتا کہ جو ہے ہماری آرمی اس کو سیاست میں انوالو ہونا چاہیے، اسے پک اینڈ چوز کرنا چاہیے سیاستدانوں میں سے، نہیں کرنا چاہیے. یہ بالکل درست بات ہے. انہوں نے کیا، میں اس پر پہلے بھی تحفظات رکھتا تھا، بات کرتا تھا، آج بھی کرتا ہوں، آئندہ بھی کروں گا. لیکن آقا جی تسی کیتا ہے اور آپ نے پاکستان کا وہ عہدہ انجوائے کیا ہوا ہے، اس مقام پر رہے ہیں جس تے اتنے پاکستان سے کچھ نہیں ہوندا. یعنی آپ نیوکلس تھے، آپ کے ارد گرد سارے جڑے نا چند ستارے کی کہتے ہیں زول ہویا، اے جناب ٹارس ہویا، جو بھی ہوتے ہیں یہ سارے تھوڑے ارد گرد گھومتے ہیں. پائے تو سورج سو باجوہ صاحب، ویسے تو قمر ظاہر چاند کو کہتے ہیں، لیکن میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ آپ کے ارد گرد تھے یہ سارے، اور آپ نے اپنی حالت یہ کر لی ہے کہ آپ اب آفتاب اقبال کے ذریعے پیغام دے رہے ہیں. مجھے اس بات کا پتہ ہے کہ آپ کے اوپر پابندی ہے کہ جناب آپ براہ راست پریس کانفرنس نہیں کر سکتے، کرنی بھی نہیں چاہیے، لیکن یہ ایتھو تک گل آ گئی کہ آفتاب اقبال کے ذریعے کرنا ہے پائے نا، تو پھر پریس کانفرنس ہی کھڑکاؤ جنرل صاحب. وہ پہلے جڑے اینے بڑے کام کیتے جی وہ کوئی آئی نہیں سن. اے عمران خان پرائم منسٹر بنوایا، اے آئی نہیں کام کیتا سی، اے ریکارڈنگز کرتے رہے ہو، اے آئی نہیں کام سی. تو یہ پابندی والی کیڑی گل ہے؟ کھڑکاؤ، اللہ کا نام لے کے دیکھی جائے گی. تھے سارے جونیئر ہی بیٹھے. کون آج تک کسی سابق فوجی امر کو ہاتھ نہیں لگا سکا؟ سر آپ نے تو پھر لک لکا کے کام کیتا ہے نا. ایسے کھلم کھلا کرنے والے بھائن کسی نے اج تک آخری چکے ویچ سکیا، کسی کی ضرورت نہیں ہوئی. تو سر آپ کے ساتھ کون اس طرح کر سکتا ہے؟ تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ کرنا چاہیے. بہرحال اس ساری کیس میں دیکھے وقت، دیکھے کتنا بدلتا ہے اور کیسے بدلتا ہے. کہ میاں نواز شریف نے کہا تھا کہ میں نے اپنا کیس اللہ کی عدالت میں چھوڑ دیا، ٹھیک ہے. اور سر دیکھو میاں نواز شریف دے حق کی گواہیاں انہوں دے منہ آ رہی نے جنہوں نے سارا کچھ پلان کیتا سی. اس کیس میں بھی آفتاب اقبال صاحب جو ہیں وہ کدو چاہتے ہیں میاں نواز شریف کلیئر ہوئے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لیکن وہ بھائن دے ذریعے بھی دیکھو شر چو خیر کی میں برآمد ہو رہا ہے نواز شریف کے حق میں. تو میں جو کہتا ہوں کہ میں نواز شریف بڑے بھاگاں والا ہے، اللہ نے بڑے سونے نصیب لکھے ہے، تو وہ ایویں نہیں کہتا. ایک اور گواہی آ گئی، مجھے تو یہی لگ رہا ہے، آپ کو پتہ نہیں کیا لگ رہا ہے. جو بھی لگ رہا ہے لکھیے گا ضرور، مگر ذرا تہذیب کے ساتھ. فی الوقت اتنا ہی، ملتے اگلے ولاگ میں.